असुल नाज़रीन प्रोग्राम जवाब खपे सां गॾु मां आहियां इम्तियाज़ मीर। मैशियत वॾो चैलेंज हूंदो हुकूमत जे लाइ मुआशी फ़ैसिला करणु, ऐं हिन दफ़े तमामु घणा एतिरा इतिहादी कोन हूंदा ऐं अहम इतिहादी जेके टे सियासी जमातूं आहिनि उहे इतिहादी हूंदा ऐं पीपल्स पार्टी जेको आहे वफ़ाक़ी हुकूमत में त कोन हूंदी ऐं नून लीग लीड कंदी। जेके क्राइसिस आहिनि, बहरान आहिनि, पीपल्स पार्टी जी क़यादत बार बार चए थी त नून लीग खे पूरो मौक़ो मिलणु घुरिजे त उहे माण्हुनि जा मसला हल कनि। मुझे टेलीफोन पे ज्वाइन किया है सीनियर रहनुमा, सीनियर सियासतदान, MNA रही चुकी हैं, अब भी MNA बन गई हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ है और वुमेन विंग कराची की प्रेसिडेंट हैं शाहिदा रहमानी साहिबा मेरे साथ हैं। मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। आवाज आ रही है शाहिदा रहमानी साहिबा? जी बिल्कुल आपकी आ रही है। शाहिदा साहिबा, मसाइल बहुत हैं, आपको खुद पता है। आपने एक आपका फैसला बड़ा जमहूरी फैसला है, बड़ा असूली फैसला है मोहतरम जनाब चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का कि हम हुकूमत को सपोर्ट करेंगे, वफाकी हुकूमत का हिस्सा नहीं बनेंगे। क्या कहेंगे? बहुत शुक्रिया इम्तियाज। देखिए, इस वक्त मुल्क जिन नामसाइद हालात से गुजर रहा है, जो हमारा इस वक्त आप देख रहे हैं कि सियासी अदम इस्तेहकाम है, माशी अदम इस्तेहकाम है, इस सारी सूरत हाल को देखते हुए मुल्क को भी बचाना है, जमहूरियत को भी बचाना है और पाकिस्तान के इस्तेहकाम के खातिर हमने ये फैसला किया कि हम प्राइम मिनिस्टर को वोट देंगे। आपको मालूम है कि इन हालात के अंदर, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपना एक मैनिफेस्टो दिया था और जिसमें हमने ये भी कहा था कि हम तकरीबन 15 जो वजारतें हैं वो यहाँ सूबों में लेके आएंगे। इसके अलावा जो हमारे प्रोग्राम थे जिसके अंदर तनख्वाहों को भी बढ़ाना था और दीगर थे, तो उनको हम किस तरह इम्प्लीमेंट कर सकते हैं PMLN के साथ मिलकर। जो हमारे 18 माह गुजरे थे, आपको याद है कि उसमें जो ऐवान का लीडर होता है, लीडर ऑफ द कायद होता है, वो प्राइम मिनिस्टर होता है। अब प्राइम मिनिस्टर चूंकि PMLN इस वक्त मेजॉरिटी में है और उनका प्राइम मिनिस्टर है, तो लिहाजा हमने इस वक्त यही फैसला किया कि हम कैबिनेट में नहीं बैठेंगे, लेकिन पाकिस्तान की बका और सलामती के लिए इस वक्त मजीद जमहूरियत के लिए मुल्क में टूल देना और हुकूमत ना बनाने से जो पाकिस्तान को इस वक्त माशी क्राइसिस और आपको पता है MF दीगर इदारे जिस तरह से इस वक्त एक फिर मजीद जो है कर्ज लेने जा रहे हैं और हमें माशी मुश्किलात का सामना है, तो इस वक्त हुकूमत का फौरी तौर पे बनना बहुत जरूरी है। और यही वजह है कि हमने इस वक्त जमहूरियत के लिए शहबाज शरीफ साहब को PMLN के जो मेजॉरिटी में लीडर हैं उनको हमने फैसला किया है कि हम उनका साथ देंगे। डॉक्टर साहब, आपने जिस तरह किरदार अदा किया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने, उस टाइम आपने पार्लियामेंट को बचाया, आपने जमहूरियत को बचाया। जब मियां साहब के खिलाफ बाहर D चौक पे धरना था, आप नून लीग के साथ रहे कि हमने जमहूरियत को बचाना। एक दफ़ा फिर जो मसाइल हैं, बड़े मसाइल हैं, मोहतरम जनाब आसिफ अली जरदारी साहब को चेयरमैन, बड़े सीजन पॉलिटिशियन है, ज़ीरक सियासतदान है, जब सदारत पे मनसब पे बैठेंगे, इस वक्त उसकी बहुत बड़ी ज़रूरत है मुल्क के इस्तेहकाम के लिए। क्या कहेंगे? देखिए, इसमें कोई शक नहीं है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हर मुश्किल वक्त में जमहूरियत के लिए जो आपने देखा कि ऐसी कुर्बानियां दी कि हमारी लीडरशिप ने अपनी जानों की कुर्बानियां दी। हमारे 70,000 से ज्यादा वर्कर्स ने कोड़े, फांसियां और कैदोबंद की सौतें बर्दाश्त की। और उसके बाद अभी आपने जिस तरह कहा कि मिसाक की जमहूरियत जो है बीबी शहीद ने नवाज शरीफ के साथ किया ताकि बार बार ये जो हुकूमतें गिराई जा रही थी, साजिशें हो रही थी, उससे निकलें और मुल्क में हकीकी जमहूरियत हो। और यही वजह है मिसाक जमहूरियत के बाद आपने देखा फर्स्ट टाइम 5 ईयर हुकूमत के कंप्लीट हुए, सेकंड टेन्योर कंप्लीट हुआ, थर्ड टेन्योर कंप्लीट हुआ और राइट नाउ अब हम 4th टेन्योर में दाखिल हो चुके हैं। और इसमें एक बड़ी कामयाबी वो भी थी जो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस पाकिस्तान में पहली मर्तबा कामयाबी के साथ मूव हुआ और कौम ने देखा कि किस तरह अपोजिशन बेंचेस ट्रेजरी बेंचेस में एंड ट्रेजरी बेंचेस अपोजिशन बेंचेस में तब्दील हुई। और आपने बिल्कुल वजह फरमाया कि 2014 का जो धरना था उस वक्त PMLN पे जो मुश्किलात थी, पीपल्स पार्टी ने मुल्क में जमहूरियत को बचाने के लिए साथ दिया। और इस वक्त उसमें किसी से ढका छुपा नहीं है कि उस वक्त सदर जरदारी साहब ने जिस तरह
اپنی سیاسی بصیرت سے، مدبرانہ دانشمندانہ سیاست سے جمہوریت کو بچایا، اور 2008 سے 13، 13 سے 18، 18 سے 24 جمہوری حکومتوں نے اپنا ایئر کمپلیٹ کیے. تو اس کا کریڈٹ جو صدر آصف علی زرداری صاحب کو جاتا ہے، اور یہ بہت خوشائن بات ہے کہ اس وقت وہ ملک کے صدر منتخب ہو رہے ہیں. اور انشاءاللہ تعالی جو بھی پاکستان کو اس وقت درپیش چیلنجز ہیں، چاہے انرجی کرائسس ہو، خواہ وہ معاشی کرائسس ہو یا سیاسی بحرانوں کا سامنا ہو، وہ مرد ہیں جنہوں نے ہمیشہ بحرانوں سے نکالا، اور پاکستان کو بحرانوں سے نکالنے کی ان میں قائدانہ صلاحیت موجود ہے. شاہدہ صاحبہ، آپ کو پتا ہے کہ پی ٹی آئی نے ماضی میں اداروں کے اوپر حملہ کیا، ان کی قیادت نے اداروں کو نقصان دیا. یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. ایک دفعہ پھر ان کے قائد نے کہا ہے کہ ہم خط لکھیں گے آئی ایم ایف کی طرح. جب معیشت ایسی ہو، یہ تو ملک ریاست کے ساتھ جو ہے یہ دوستی نہیں ہے، دشمنی ہے ریاست کے ساتھ. کیا کہیں گی؟ دیکھیں، بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ پی ٹی آئی کا جو بھی رویہ رہا وہ ہمیشہ غیر جمہوری رہا، اور پاکستان کو نقصان پہنچانے میں انہوں نے ہمیشہ اپنا مثبت کردار ادا کیا. 2014 میں جب آپ نے دیکھا کہ چائنا کے وزیر اعظم آ رہے تھے ملک میں، اور اس وقت جو ہے سی پیک پہ معاہدے ہو رہے تھے، تو انہوں نے اس کو روکنے کی سازش کی. اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ جب اقتدار میں تھے اس وقت بھی، اور دھرنے کے دوران بھی پارلیمان پہ حملہ کیا، اداروں پہ حملہ کیا، اور جب اقتدار میں آئے تو سی پیک جیسے منصوبے کو انہوں نے روکنے کی کوشش کی. وہ ہم سب کے سامنے. تو پاکستان کو نقصان پہنچانے میں، جمہوریت کو نقصان پہنچانے میں، پاکستان کی معاشی بحران کا ذمہ دار میں سمجھتی ہوں پی ٹی آئی، اور ہمیشہ ان کا غیر جمہوری طریقہ رہا ہے. کبھی انہوں نے اپوزیشن سے ہاتھ ملانا تو درکنارے اپوزیشن کی طرف دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا، اور آج بھی ان کا یہی المیہ ہے کہ وہ غیر جمہوری رویوں کو اپنا رہے ہیں، جس سے پاکستان کو ناقابل تلافی نقصان پہنچ چکا ہے، اور اب بھی وہ اس سے باز نہیں آ رہے. میں سمجھتی ہوں کہ اب پی ٹی آئی کو ہوش کے ناخن لینا چاہیے، اور آپ کو پتا پاکستان کی سلامتی میں اپنا کردار جے یو آئی کے مولانا فضل الرحمان صاحب بڑے سینئر سیاستدان ہیں. اس سے یہ ایکسپیکٹیشنز نہیں تھی جو انہوں نے کہا تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے. آپ کی نظروں سے بھی گزرا، میری نظروں سے بھی گزرا، اور پارلیمنٹ کی ہمیشہ بات کرتے تھے جمہوریت کی. اب مینڈیٹ نہیں ملا تو وہ پنجاب کے اندر ان کا کوئی احتجاج نظر نہیں آ رہا. ان کا احتجاج سندھ کے اندر نظر آ رہا ہے. جی ڈی اے کے ساتھ مل کے یہاں احتجاج کریں کہ پیپلز پارٹی نے دھاندلی کی ہے، پیپلز پارٹی اس کی ذمہ دار ہے، اور یہاں اور جے یو آئی ایف اور جی ڈی اے مل کے احتجاج کر رہے ہیں. اس ٹائم تو ملک کو استحکام کی ضرورت ہے. کیا کہیں گی؟ دیکھیں، مولانا صاحب قابل عزت تعظیم ہے، لیکن انہوں نے جو رویہ اپنایا ہے ان کو بالکل آپ نے بجا فرمایا کہ انہیں کے پی کے میں جہاں ان کو سیٹیں ملتی تھی وہاں نہیں ملی، وہاں احتجاج کرتے، اور کہیں احتجاج کرتے. سندھ میں ان کا نہ پہلے اسٹیک تھا نہ اب ہے، اور وہ یہاں پر غیر جمہوری رویہ جو انہوں نے اپنایا ہے انتہائی افسوسناک ہے. ان کو ہم یہی کہہ سکتے ہیں کہ اپنے اقتدار کے لیے وہ اس طرح کی بات کریں. آپ بتا دیں کہ جتنے بھی ضمنی الیکشن ہوئے، بائی الیکشن ہوئے، انہیں وہاں کے لوگوں نے ریجیکٹ کیا ہے. تو اگر انہیں احتجاج کرنا ہے تو جا کے پی کے میں کریں، دوسرے صوبوں میں کریں، بجائے اس کے کہ وہ سندھ کے اندر جو امن و امان ہے اس کو خراب کرنے میں اپنا کردار ادا کر رہے ہیں، اور پیپلز پارٹی کو جو اس کا ذمہ دار قرار دے رہے ہیں. انتہائی افسوسناک عمل ہے. ایک آخری سوال، کیونکہ آپ بزی ہیں، کہیں جا رہی ہیں. ایک تاثر دیا جا رہا ہے کہ آئینی عہدے جس طرح آپ لے رہی ہیں، اسی طرح اسمبلی کے اندر، نیشنل اسمبلی کے اندر کوئی فرینڈلی اپوزیشن تو نہیں ہوگی؟ ایشو کے اوپر تو بات بھی ہوگی، تنقید بھی ہوگی. کیا کہیں گی؟ جی بالکل، اسمبلی کے اندر ہم اپنا بھرپور کردار ادا کریں گے. یہی وجہ ہے کہ ہم نے کیبنٹ میں نہ بیٹھنے کا فیصلہ کیا ہے، اور ہمیشہ جہاں جہاں جو غلطی ہوگی حکومت کی نشاندہی کریں گے. اور آپ دیکھیے گا کہ جب ہم حکومت میں شامل تھے، جب وہاں پر بھی جہاں غلطی ہوتی تھی آن فلور آف دی ہاؤس اس کی نشاندہی کی چیئرمین بلاول بھٹو صاحب نے، تمام پارلیمنٹیرین نے. تو اس میں تو کوئی شک ہے ہی نہیں کہ ہم جو ہے آواز نہیں اٹھائیں گے. بالکل اس وقت تو پیپلز پارٹی کے بغیر کوئی بھی پارٹی حکومت نہیں بنا سکتی. میں سمجھتی ہوں کہ پیپلز پارٹی نے بڑا پازیٹیو رول پہ لے کے، ہم چاہتے تو منسٹریز بھی لے سکتے تھے، ہم وفاقی کابینہ میں بھی اپنا حصہ لے سکتے تھے، لیکن ہمیں اقتدار نہیں، ہمیں ملک عزیز ہے. بڑی مہربانی شاہدہ رحمانی صاحبہ، پاکستان پیپلز پارٹی کی رہنما. انہوں نے جو کو چیو پارلیمنٹ जे लाइ, जमहूरियत जे लाइ
पीपल्स पार्टी माज़ी में भी क़ुर्बानी ॾिनियूं आहिनि, हाणे भी पीपल्स पार्टी क़ुर्बानी ऐं असेंबली जे अंदरि रही करे हिकिड़ी कंस्ट्रक्टिव तनक़ीद ज़रूरु थींदी, इशूज़ ते बि ॻाल्हाईंदासीं ऐं गवर्नमेंट जो हिसो त कोन आहियूं पर तव्हां वटि आइनी उहिदा ज़रूरु आहिनि। मोहतरम जनाब आसिफ अली ज़रदारी साहब त 5 साल पोयां उन खां पहिरियां जॾहिं बि जमहूरियत खे ख़तरो थियो आहे, सिस्टम खे ख़तरो थियो आहे त उन्हनि जेको आहे सिस्टम खे जमहूरियत में खे बचाइण जे लाइ हिकिड़ो तमामु वॾो किरदारु अदा कयो आहे। ब्रेक जो टाइम थियो आहे, ब्रेक खां पोइ था अचूं डिस्कशन्स खे अॻिते वधाईंदा। वेलकम नाज़रीन, टेलीविजन लाइन पे ज्वाइन किया है सीनियर रहनुमा, सीनियर सियासतदान, GDA की मरकज़ी क़यादत हैं, फंक्शन लीग की मरकज़ी क़यादत हैं, MPA रह चुके हैं, मिनिस्टर रह चुके हैं, मोहतरम जनाब सरदार रहीम साहब मेरे साथ हैं। सरदार साहब मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। जी शुक्रिया मीर साहब, अस्सलाम वालेकुम। सरदार साहब आपका एहतजाज तो चल रहा है, आप तो मुसलसल डिमांड भी कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, आप एहतजाज कर, दूसरी तरफ मसाइल आपके सामने हैं मैशियत के, आपको पता है महंगाई, बेरोजगारी, पेट्रोलियम, एक दफ़ा फिर हमें प्रोग्राम लेना होगा IMF का। आपको लग रहा है कि नून लीग की गवर्नमेंट जो बनने जा रही, आपको लग रहा है कि ये मसाइल से निकाल पाएंगे? 15-16 महीने PDM का आपको याद होगा, क्या कहेंगे? देखें, ये अगर मैं ये कहूं कि ये सिर्फ इक़्तिदार की खातिर हुकूमत साजी हो रही है तो गलत नहीं होगा, क्योंकि इनका शुरू से इरादा यही था कि वापस आके काबिज हो जाएं। हेलो हेलो सरदार साहब बात करें। जी, तो सिर्फ इक़्तिदार के मजे लूटने के लिए जो हुकूमत साजी हो रही है, मसाइल से जाहिर सी बात है, जो ट्रैक रिकॉर्ड है 16 महीने का, वो तो पाकिस्तान को दलदल में उन्होंने फंसा दिया। तो मैं नहीं समझता कि ये पाकिस्तान के गरीब आदमी के मसाइल हैं या मिडिल क्लास के मसाइल हैं, वो ये हल कर सकेंगे या इनकी कोई तवज्जो भी है उस तरफ। तो आपके सवाल के जवाब में मैं यही कहूँगा कि ये वक्त का ज़िया है इनकी हुकूमत साजी का, और इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा पाकिस्तान को, इनके मसाइल हमारे कोई हल नहीं हो सकते। सरदार साहब हल क्या है, सल्यूशन क्या है? तनकीद भी हम करते हैं, आपको खुद पता है, हम सवालात भी उठाते हैं, आपको हल क्या है? लोग सुनना चाहते हैं। दो तरफा अगर पेशरफ्त हो, एक करप्शन पे काबू पाया जाए, करप्शन रोकी जाए, क्योंकि जो आपके पास वसाइल हैं, अल्लाह ताला ने माला माल किया हुआ है इस मुल्क को, लेकिन तमाम वो जो है वसाइल ये लोग हड़प कर जाते हैं। तो एक तरफ तो करप्शन पे काबू पाया जाए, ठीक है, और दूसरी तरफ जो है वो आप जो अपनी अय्याशी हैं उसको ख़त्म करें। हुकूमत की वसाइल को इस्तेमाल अपनी ज़ाती मफाद के लिए करना से मुल्कें तरक्की नहीं करती, कोई डेवलपमेंट जो है वो नहीं हो सकती। आप ह्यूमन डेवलपमेंट पे जोर दें, और जो दूसरे ममालिक, कोई ऐसी रॉकेट साइंस नहीं है। सही। सिंगापुर, मलेशिया, कोरिया, ताइवान, ये सब आपके बहुत पीछे थे। चीन भी, जब आप आज़ाद हुए उसके चीन आज़ाद हुआ, सिंगापुर आज़ाद हुआ, दूसरे ममालिक आज़ाद हुए। आज वो जो है टॉप मोस्ट कंट्रीज में, फर्स्ट वर्ल्ड जिसको कहते हैं, उसमें आ गए, और हम जो है थर्ड वर्ल्ड से भी ज्यादा बिल्कुल थर्ड क्लास वर्ल्ड में चले गए। तो ये किस वजह से हुआ है? मुसलसल करप्शन वाली हुकूमतें जो कि सिर्फ करप्शन करती थी, कौम के वसाइल जो है उन्होंने ज़ाया किए, अपने ज़ाती मफाद के लिए इस्तेमाल किए, और कौम के इंफ्रास्ट्रक्चर यहाँ पर नहीं बनाया। तो मैन पावर डेवलपमेंट पे तवज्जो नहीं दी, तो लिहाजा ये सारी चीज़ें जो है वो पाकिस्तान जो है वो इनेतात पजीर हुआ। सरदार साहब आप काफ़ी सियासी लीडरशिप ने, मुख्तलिफ सियासी जमातों ने नेशनल डायलॉग की बात की है। जो हालात हैं आपके सामने, मीसा के मैशियत होना चाहिए, मीसा के पाकिस्तान होना चाहिए, आपको लग रहा है कि
یہ جو گورنمنٹ بنی ہے کافی اس کے اوپر تنقید بھی ہو رہی ہے نون لیگ کے اوپر کہ ایک کمزور گورنمنٹ ہوگی, مجبور گورنمنٹ ہوگی, ڈیلیور نہیں کر پا رہے. اس وقت ملک کو چاہیے استحکام, سب سیاسی جماعتوں کو, لیڈرشپ کو عوامی مفادات, ریاستی مفادات کو مد نظر رکھا جائے. نہیں دیکھیں, کہنے کے لیے تو بہت اچھا لگتا ہے یہ صحیح, لیکن پریکٹیکلی کون لوگ ہیں جو کہ ساتھ بیٹھ کے قوم کا سوچیں گے؟ جب اپنی ذات سے باہر یہ سوچ نہیں سکتے تو قوم کا کیا سوچیں گے؟ تو کہنے کے لیے بہت اچھا ہے کہ جناب پوری پاکستان کی لیڈرشپ ایک ساتھ ہو گئی, بیٹھ گئی, مخلوط حکومت بنا لی, لیکن جب تک بیسکس ان کے ٹھیک نہیں ہوں گے, جب تک ان کا جو پاکستان کے لیے کوئی پلان نہیں ہوگا اور اپنی ذات کو یہ پیچھے نہیں رکھیں گے, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. مطلب وہ یہ کہ اکیلے اکیلے لوٹتے, اب سب مل کر لوٹیں گے. صدر صاحب جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کرپشن کی بات, ادارے ہیں اکاؤنٹیبلٹی کے, کیا آپ کا ان کے اوپر اعتماد نہیں ہے؟ ایک دوسرا کہہ رہے ہیں الیکشن کے حوالے سے, الیکشن کمیشن آپ کے ملک میں اتنا بڑا طاقتور تھا, کمشنر نے جو الزامات لگائے تھے آج انہوں نے معافی مانگی کہ میں نے جو الزامات لگائے اس کے اوپر معافی ہو گئی. ادارے, آپ کو اداروں کے اوپر یقین نہیں ہے, اعتماد نہیں ہے کہ کرپشن کے حوالے سے, داندلی کے حوالے سے کوئی انصاف ہو سکے؟ مجھے یاد نہیں پڑتا, لیکن اگر آپ کو یاد ہے کوئی بتا دیں, کوئی ایک کنوکشن ہوئی ہو نیب کے کیس میں, ایک کوئی جینیون آدمی انہوں نے پکڑا ہو, ان سے پیسے نکلوائے ہوں یا سزا دی ہو, آپ مجھے بتا دیں. تو یہ جب سے نیب بنی ہے تو یہ تو صرف پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے لیے بنی ہے, اور اس سے کوئی کرپشن نہ رکی ہے نہ یہ روک سکتے ہیں, کیونکہ یہ پولیٹیکل اپوائنٹیز ہوتے ہیں اور یہ اپنے اپنے مفاد کے لیے. میرے خیال نیب نے جتنی کرپشن کی ہوگی شاید اتنی کرپشن کے ان کے پاس کیسز نہیں ہوں گے. اور دوسرا یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ انفراسٹرکچر نہیں ہے, تو ظاہر ہے کہ جب یہ ساری چیزیں نہیں ہوں گی, جو الیکشن کمیشن کی آپ نے بات کی, تو الیکشن کمیشن کا جو حال 2024 کے الیکشن کرائے یا 2018 کے الیکشن کرائے تھے, یہ ٹوٹلی فراڈ ہے. 2024 کے تو شاید دنیا میں مثال نہیں ملتی ہوگی اس طرح کے الیکشنز کی, جتنی بےایمانی اور فراڈ کیا گیا ہے. اسی طریقے سے ہے, اگر میں منظر کشی کروں, جیسے کہ گھوڑے بھاگتے نا ریس میں, تو کسی کا غریب آدمی کا گھوڑا جو ہے وہ آگے نکل گیا, تو اس کو جو ہے وہ اشارہ کر دیا گیا کہ تم آگے نہیں بھاگ سکتے. وہ گھوڑے بیچارے لے کر رک گیا, جب تک پیچھے والے گھوڑے آگے گئے, جب اس کے بعد اس نے چلنا شروع کیا. تو یہ سارا ڈرامہ جو ہے, اس سے تو نہ صرف ادارے بدنام ہوتے ہیں, کسی اور یقین لوگوں کا جو ہے وہ ہٹ جاتا ہے ان اداروں سے. تو یہ ادارے جو ہیں وہ بیکار ہیں. جب تک انڈیپینڈنٹ لوگ, باوقار لوگ نہیں آئیں گے ان اداروں میں, یہ اعلی کار ہوں گے ان قوتوں کے جو کہ ساری مینیپولیشن کرتے ہیں قومی اداروں میں. مجھے ٹیلی لائن پہ ملک رفیق صاحب نے جوائن کیا ہے, نون لیگ سے ان کا تعلق ہے, سینئر رہنما ہے. ملک صاحب میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے شو میں. جی میرے ساتھ جی ڈی اے کی مرکزی قیادت سردار رحیم صاحب بھی ہیں, وہ بھی آپ کو سلام کر رہے ہیں. جی میرا بھی سلام عرض کیجئے, ہمارے پرانے مہربان ہیں. ملک صاحب آپ گورنر بھی رہ چکے ہیں اور آپ پنجاب کے اور سینئر رہنما بھی ہیں, سینئر سیاستدان بھی ہیں. حالات آپ کے سامنے ہیں اور معیشت, سب سے بڑی جو ڈسکشن ہو رہی ہے وہ معیشت کی ہو رہی ہے. نون لیگ کے سامنے سب سے بڑا چیلنج معیشت کا ہوگا, کیا کہیں گے؟ ہاں تو چیلنج ہے, تو چیلنج انسان ہی قبول کرتے ہیں اور انسان ہی حل کرتے ہیں. کوئی آسمان سے فرشتے تو نہیں اترتے بھائی. اور اللہ کے فضل سے اللہ کا فضل ہونا چاہیے, عوام کا اعتماد ہونا چاہیے اور اپنے مقصد سے کمٹمنٹ ہونی چاہیے. نہیں کریں گے تو ہم بھگتیں گے بھائی. مطلب کمپیئر کیا جا رہا ہے 16 مہینے کی جو پی ڈی ایم حکومت تھی اس میں ڈیلیور نہیں کیا. میں آپ سے گزارش کروں, صحیح, اب اس بات کو چھوڑے, اب ہمیں کام کرنے دیں. صحیح, ہمیں کرنے دے کام, پھر کمپیریزن کر لینا. ابھی تو ہم نے کیا کچھ نہیں اور 16 مہینے کی بات ہے.
اس پہ بھی بڑی بحث کی جا سکتی ہے، مگر اب وقت نہیں، اب کام کرنے کا وقت ہے. ملک صاحب مطلب تھا آپ کے ساتھ پیپلز پارٹی آئینی عہدے لے رہی ہے، حکومت کا حصہ نہیں بن رہی، وجہ کیا ہے؟ ان کی اپنی چوائس ہے جی، ہم کیا کر سکتے ہیں، کوئی بات نہیں ہے. دیکھیے اس وقت ذمہ داری سے میری نظر میں پہلو تو ہی نہیں کرنا چاہیے، پہلو تو ہی نہیں کرنی چاہیے ذمہ داری سے، ٹھیک ہے نا، ذمہ داری قبول کرنی چاہیے. نہیں کرتے تو ہم نبھائیں گے انشاءاللہ، ڈونٹ وری، ہم تو پیچھے نہیں ہٹتے. ملک صاحب آپ کو خود پتا ہے کہ نون لیگ اتنے بڑے کرائسس کو اکیلے سر اور مطلب فیس کر سکے. میاں صاحب بھی نہیں ہیں. میاں صاحب جب آ رہے تھے ہم سب کہہ رہے تھے کہ میاں صاحب ایک بڑے سیزن پولیٹیشین سے، مسائل کو سمجھتے ہیں، اکانومی کو سمجھتے ہیں، ملک کو سمجھتے ہیں، وہ کرائسس سے نکالیں گے. وہ بھی وزیر اعظم نہیں بنے کہ ان کو میجارٹی، سمپل میجارٹی نہیں ملی. کیا کہیں گے؟ پیچھے وہ گائیڈ ہیں، تھنک ٹینک ہے، ان کو تجربہ ہے. ان کی بیٹی ماشاءاللہ وزیر اعلیٰ پنجاب، ان کے بھائی میاں شہباز شریف صاحب جن کو تجربہ ہے وزارت اعلیٰ کا، وزارت عظمیٰ کا. ٹھیک ہے، 16 مہینے کی کارکردگی کوشچنیبل ہے، ہم نے بہت قربانی دی ہے، صحیح، مگر اللہ فضل کرے گا، ہمیں کام کرنے دیں. نہ کریں تو پھر میڈیا بھی حاضر ہے اور ہم بھی حاضر ہیں. سردار رحیم صاحب کہہ رہے ہیں کہ میڈیا بھی حاضر ہیں، ہم بھی حاضر ہیں. رفیق صاحب کہہ رہے ہیں کہ پھر ہم فیس کریں گے، ہمیں چیلنجز ملتے ہیں، لیڈرشپ کو، قیادت کو، پارٹیوں کو ہم نکالیں گے. کیا کہیں گے سردار رحیم صاحب؟ دیکھیں ملک صاحب جو کہہ رہے ہیں شاید صحیح کہہ رہے ہوں گے، لیکن عوام جو ہے وہ تو 16 مہینے انہوں نے گزارے نا، اور اس 16 مہینے کی وجہ سے جو مہنگائی ہوئی ہے وہ بھی ابھی گزار رہے ہیں. تو آئندہ جو یہ ارادہ رکھتے ہیں کام کرنے کا، اس میں اگر کوئی مثبت پہلو نکلا تو بہت اچھی بات ہے، لیکن اگر منفی پہلو ہوگا اور مہنگائی اور بڑھے گی، ڈالر اور بڑھے گا، پیٹرول اور بڑھے گا، آٹے کی قیمت اور بڑھے گی، تو پھر ظاہر غریب آدمی کہاں جائے گا. اس کا بھی ذرا سوچیں اور اس کا بھی جواب دیں نا ذرا. اب وہ کیا رفیق صاحب کیا کہیں گے اس کا جواب؟ سردار صاحب آپ سے سننا چاہتے ہیں. دیکھیے اگر 16 ماہ کی کارکردگی تو فرض محال ٹھیک ہے، عوام کے اطمینان کے مطابق نہیں تھی، اور اگر سیاستدان عوام کو سارے حقائق سے آگاہ کر دے، عوام کی تو تکالیف ہے، صاف ظاہر ہے. اب اگر 16 ماہ کی کارکردگی سے اگر مطمئن نہیں ہے، ہماری اکثریتی جماعت ہے، ہم حکومت بنانے جا رہے ہیں، 2 بڑی جماعتوں نے مل کر صحیح حکومت بنانے کا فیصلہ کر لیا ہے، تو کیا 16 ماہ کی کارکردگی جو عوام سمجھتی ہے یا جو ہمارے دوست فرما رہے ہیں، تو اس کے بعد کیا ہمیں حکومت نہیں بنانی چاہیے؟ صحیح. اور پھر دیکھیے ٹھیک ہے 16 ماہ کی بیس مت بنائے، یہ 5 سال کی حکومت ہوگی. 5 سال کی حکومت اور 16 ماہ کی مخلوط جس میں 13 جماعتیں تھے، بڑا فرق ہے. نمبر 1. نمبر 2 حالات کا فرق تھا. نمبر 3 عالمی کو ساتھ بازاری بھی تھی. اب میں ڈیفینڈ نہیں کر رہا، وہ لمبی بات ہو جائے گی. صحیح. تو اسی لیے آگے چیلنج تو قبول کرنا. دیکھیے چیلنج کو تو ہی قبول کرنا جو ہے لیڈرشپ کہتے ہیں، اور ملک چیلنج سے نکالیں گے تو ملک چلے گا. ہر بندہ ہاتھ پاؤں پھول جائے اور ڈر جائے کہ ہم تو کچھ نہیں کر سکتے، تو پھر ملک کون چلائے گا؟ رفیق صاحب بات آپ صحیح کہہ رہے ہیں کسی حد تک. اس کے ساتھ ایک نیا ایشو آپ کے سامنے ہے. پی ٹی آئی کی قیادت نے جو اداروں کے اوپر حملہ کیا، اور اس کے بعد اب کہا جا رہا ہے کہ وہ آئی ایم ایف کو خط لکھیں گے. مطلب وہ آئی ایم ایف کو خط لکھیں گے کہ پاکستان کی مدد نہ کی جائے. دیکھیں ان کا ٹریک ریکارڈ دیکھیں تو وہ جو بندہ پسند نہ ہو، جو حکومت پسند نہ ہو، جو لیڈرشپ پسند نہ ہو، تو عدم اعتماد ہو تو وہ کہتے ہیں اس سے بہتر تھا پاکستان پر بم گرا دیتے. صحیح. ٹھیک ہے جی. تو اگر ایسی بات کرے تو پھر میں تو نہیں سمجھتا کہ ایسے لیڈر کے بارے میں، اب میں تو کوئی الفاظ ایسے استعمال نہیں کرتا، میرے لیے مناسب نہیں ہے، مگر یہ کیا لیڈرشپ ایسی ہوتی ہے؟ اپوزیشن ایسے کی جاتی ہے؟ اچھا آئی ایم او کو کیا خط لکھیں گے؟ ان کو پیسے نہ دے، اس کا بتائیں. خود تو آئی ایم او سے معاہدہ کر گئے، انہوں نے کیا تھا نا. صحیح. اب بات یہ ہے کوئی اور حکومت ہوتی شاید وہ بھی کر لیتی، جن شرائط پہ یہ کر کے گئے تھے انہوں نے کیا تھا. اب وہ کہیں گے اگر تو عمران خان صاحب
उसी तरह से नेगेटिव पॉलिटिक्स करेंगे, हिजान फैलाएंगे, इंतशार को मजीद बढ़ाएंगे, फैला तो दिया उन्होंने, तो फिर पाकिस्तान की लीडरशिप जो है इस तरह की अगर होगी तो पाकिस्तान कैसे चलेगा। इनको तो कहना चाहिए था जो इनका मौक़िफ़ है, मैं उनसे एग्री नहीं करता कि धांधली हो गई है, हमारी हुकूमत बननी थी, को हमारी हुकूमत नहीं बनती, हम पाकिस्तान की तरक्की के लिए जहां भी जरूरत हो मिलकर काम करेंगे। ये तो पहले दिन से कहते हैं हम चोरों से हाथ नहीं मिलाएंगे, टीटीपी से हाथ मिला लिए, बलोचिस्तान बीएलए से कहते हैं जी हथियार फेंक दे, हम माफी का ऐलान करते, लोग कहते हैं सही। भाई अब हालात बदल गए हैं, प्लीज प्लीज मुल्क का ख्याल करें। बड़ी मेहरबानी रफीक साहब रंजवाना साहब, आपकी बड़ी मेहरबानी। सरदार साहब आप टेलीफोन लाइन पे रहें 5 मिनट, उसके बाद आते हैं डिस्कशंस को आगे बढ़ाते हैं। वेलकम नाज़रीन, मेरे साथ टेलीफोन लाइन पे हैं सरदार रहीम साहब। आपको पता है कि आप कितनी भी तनकीद करें, रियासत के मुफादात को, मुल्की मुफादात को तो मद्देनज़र रखा जाए। जिस तरह पीटीआई की सियासत है और जिस तरह आज भी कर रहे हैं, जिस तरह IMF को ख़त लिखने की बात कर रहे हैं, मैशियत को नुकसान देना मुल्क को नुकसान देने के बराबर है। क्या कहेंगे सरदार साहब? आपने कौन सी सजाएं दी हैं उन लोगों को जो पहले मईशत को जिन्होंने तबाह किया? अगर आपने वो सजाएं दी होती जिन्होंने करप्शन की है इस मुल्क में और इस मुल्क का बेड़ा गर्क किया हुआ है, तो फिर आपकी बात में बड़ा वजन होता। तो ये तो आप समझें कि जाती जमीन समझकर, अपनी खेत समझकर यहाँ पर हुक्मरानी की जाती है। और जो मलिक साहब, जो रफीक साहब चले गए, लेकिन वो बात कर रहे थे, मैं उनको जवाब देना चाह रहा था। आपने सर हमें आप जवाब दें। शबीर कायम खानी साहब हमारे साथ हैं, सीनियर रहनुमा MQ। शबीर भाई तो हैं, उनसे बात मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। शबीर भाई, मैं तो कह रहा था, वो लीडरशिप की बात कर रहे थे, अपने आप को वो पाकिस्तान की लीडरशिप जाली वोटों की बुनियाद पर जो है वो करार दे रहे थे। मैं उनसे ये पूछने वाला था कि जो लीडरशिप का मतलब होता है कमिटमेंट, जो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी इन्होंने साइन किया था पीपल्स पार्टी के साथ, उस वक्त लोगों की उम्मीदें हुई थी कि दोनों जो राइवल जमातें हैं उन्होंने किसी अंडरस्टैंडिंग की है। अब पाकिस्तान के हालात बेहतर हो गए। तो वो मैं मलिक साहब से ये पूछना चाह रहा था कि कितना उस पर अमल हुआ है चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी पे। उनको चार्टर ऑफ इख्तियार में आ गए, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी एक साइड पे फेंक दिया, ठीक है, तो अवाम की उम्मीदों पे जो है वो ठंडा पानी फेर दिया। तो ये इस तरह के आप जो सीरियस सवाल हैं, मेरे ख्याल अभी रेलेवेंट ही नहीं रहे। अभी जो है उस करने की जरूरत ही नहीं है किसी से, क्योंकि इनका पास सारा जो है वाज़ेह है सबके सामने। ये कोई डिलीवर नहीं कर सकते। ये अपने केसेस इन्होंने खत्म करा लिए। अब जो है वो मजीद थोड़ी जो भी हासिल कर सकेंगे, जो सूद के साथ ये जमा करेंगे पैसे, और फिर ये हुकूमत छोड़ के चले जाएंगे और कहेंगे जनाब इस वजह से हमने छोड़ दी, पीपल्स पार्टी ने हमारा साथ नहीं दिया। पीपल्स पार्टी पूरे सिंध को लूट ली है उसने, अब वो हुकूमत में आके मजीद लूटेगी। सदर साहब, अब ये इस किस्म के सवाल आप मत पूछे ना सदर साहब। अब हुकूमत, आपको पता है हुकूमत तो वो बना रहे हैं, रिजल्ट उनके पास है इलेक्शन कमीशन का, और वही इलेक्शन कमीशन ने तो डाका मारा है इस मुल्क के इलेक्शन पर, लोगों के वोट पे डाका मारा है उन्होंने, ठीक है। तो आप इलेक्शन कमीशन की क्या बात कर रहे हैं? क्या इंसाफ हो रहा है इस मुल्क में अभी? चीफ जस्टिस साहब के ऊपर आपको यकीन है? जी, चीफ जस्टिस साहब अपना दिखाए ना करता, सुहो मोटो केस कर लिए, इलेक्शन के जो है इन्वेस्टिगेट करवाएं, ठीक है। ये जो फॉर्म देखें, ये बात करते हैं फॉर्म 45 की और फॉर्म 47 की, फॉर्म 46 की कोई बात नहीं कर रहा है, जो बुनियाद है जहां से पकड़ा जा सकता है कि इनकी चोरी कैसे हुई है, ठीक है। जो वोटों की बैलेट की जो इन्वेंट्री है वो फॉर्म 46 में होती है। इन्होंने उस पर ठप्पे मारे हैं, फाड़े हैं, तो कौन से बुक्स वापस किए हैं, कौन सी नहीं की हैं, ये सब जाहिर हो जाएगा उसमें। लेकिन ये बेईमानी भी करते हैं और सीनाजोरी भी करते हैं। सदर साहब, ट्रिब्यूनल्स, कोर्ट्स, अदालतें, इन सब फोरम पे एक आप जा रहे हैं, एक चीज। दूसरी बात,
जो बड़ा अहम यार, सवाल है नहीं, हाँ जी आप सवाल जरूर कर लें, लेकिन आप ये भी आप देखें, आप और मैं दोनों ऑनरेबल सिटीजन हैं इस मुल्क के, ठीक है? जितना दर्द मुझे है वो आपको भी होना चाहिए। सही। आप सवाल ये करें कि जनाब ये इतना सारा हंगामा हो चुका है, इलेक्शन कमीशन ने नादरा से क्यों नहीं अप्रोच किया कि जो ठप्पे मारे हैं इन्होंने, जो थंब इम्प्रेशंस हैं वो एक ही आदमी के 500 वोट पर हैं या एक आदमी का एक वोट पर है, ठीक है? तो ये सारा का सारा फ्रॉड है, इसीलिए हमने इसको फ्रॉड इलेक्शन कहा है। हमने इसको नहीं कि धांधली है ये टोटली फ्रॉड है। ये जेब कतरों वाला इलेक्शन था, ये जेब काटी गई है पाकिस्तानियों की। सरदार साहब, आपने एहतजाज तो करना शुरू किया, क्या लाहे अमल है आगे का? कराची की तरफ आ रहे हैं? बस जैसे जैसे कल हमारा इजलास है बड़ा, इसमें हम लाएमल सारा बना के आपको पेश कर देंगे इंशाल्लाह। जो मुझे पता चला है कराची की तरफ और असेंबली के बाहर एहतजाज करने जा रहे हैं आप, क्या इसमें? इंशाल्लाह देखें, जो भी हमसे हो सका हम करेंगे जरूर। इसमें पीटीआई को भी हमको मायूस नहीं करेंगे। पीटीआई भी हमारे साथ है अब, और जमात इस्लामी भी साथ है, और सिंध यूनाइटेड पार्टी भी साथ है, कौमी अवामी तहरीक भी साथ है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग फंक्शन भी साथ है, और दीगर तमाम जमातें और तमाम बासर लोग हमारे साथ हैं। हम देखेंगे हमारा वोट कैसे चोरी किया है ना। इलेक्शन इत्तेहाद में पीटीआई नहीं थी, उस टाइम दबाव था, अब है जब एहतजाज करने जा रहे हैं, वजह क्या? जी आवाज आपकी धीमी हो गई। पीटीआई आपके साथ इलेक्शन इत्तेहाद में नहीं थी, उस टाइम आपने उनको नहीं लिया, क्या किसी दबाव की वजह से? देखिए वो हमारी एक गलतफहमी थी, हमारी सीट एडजस्टमेंट नून के साथ और एमक्यू के साथ हुई। वो सीधा जैसे ही इलेक्शन के रिजल्ट उनके लिए आए, वो सीधा जाके बैठ गए अपनी हुकूमत साजी में। तो बहरहाल जो फैक्ट है वो ये है कि इलेक्शन फ्रॉड था, और उसके खिलाफ एमक्यूएम और नून लीग ने आपके साथ धोखा किया है? किसी जमात को टारगेट नहीं कर रहे। एमक्यूएम और नून लीग ने आपके साथ धोखा किया है? नहीं, मैं ये नहीं कहूंगा धोखा किया। देखें, हर पार्टी अपने इंटरेस्ट में काम करती है, उन्होंने अपने इंटरेस्ट में काम किया और ठीक है, लेकिन ये इलेक्शन की बुनियाद ही फ्रॉड पर है, तो हम उनको क्या ब्लेम करें? और कराची का मैंडेट जो एमक्यूएम को मिला है वो साफ सुथरा है? भाई इलेक्शन भी फ्रॉड था, अभी मैंडेट किसका मिला है ये हम कैसे कह सकते हैं? मीर साहब आप भी कमाल करते हैं यार। ये हमारे मेरी जेब से पैसे आप निकाल लिए, बार जिक्र कर रहे हैं, एमक्यूएम का जिक्र नहीं कर रहे हैं। मैंने कहा इसी वजह से आपसे सवाल किया, बड़ी मेहरबानी। एमक्यूएम का जिक्र मैं नहीं हूँ, किसी भी पार्टी में का जिक्र नहीं कर रहा, क्योंकि ये पार्टियों के बस की बात ही नहीं थी। ये तो बड़े जो इलेक्शन कमीशन है इसमें मुलविस है ना, इलेक्शन कमीशन। और जो पीर साहब ने कहा कि ये पहले ही तय हो गया था इलेक्शन, बिका इसकी पेमेंट हो गई, ये पेमेंट किसको हुई है और बिका किसको बेचा है? बेचा कमाल है। इलेक्शन वाले जो लोग हुकूमत बना रहे हैं वो खरीदार है, मतलब बेचने वाले हैं, और इलेक्शन कमीशन ने बेचा है। आप सवाल जरा थोड़ा स्ट्रक्चर करके करें ना मीर साहब, आप बड़े सीनियर जर्नलिस्ट हैं। मैं आपसे पूछ रहा हूं, मुझे तो पता नहीं है किसने बेचा, किसने खरीदा। सीधा सवाल पूछे मुझसे आप सीधा सवाल पूछे। मैं सीधा ही तो कर रहा हूं, किसने बेचा किसने खरीदा के नहीं पूछे, सीधा पूछे। किसने खरीदा किसने बेचा? जी किसने बेचा किसने ने बेचा भी और खरीदा भी। इन्होंने हमारा मैंडेट बेचा और पैसे लिए खरीदा। और बोले बड़ी मेहरबानी सरदार साहब, आपने टाइम दिया। ठीक बड़ी मेहरबानी। जो हालात हैं आपके सामने, इल्जामात होते रहते हैं, इलेक्शंस हैं, ट्रिब्यूनल्स हैं, एहतजाज हैं, जो सियासी जमातें हुकूमत बना रही हैं उनके ऊपर एक बड़ी जिम्मेदारी होती है कि मैशियत बेहतर करें, डिलीवर करें, और अगर डिलीवर नहीं करेंगे तो सामना अवाम जो सामनो करणो पवंदो। उन्हनि खे जेके हालात आहिनि मुल्की मैशियत बेहतर न आहे, वॾे में वॾो सवाल जेको हुकूमत जे मथां थींदो मैशियत जो थींदो। इन सां गॾु इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।